जिंदा है वो लोग जो मौत से टकराते हैं, मुर्दों से बदतर है वो लोग जो मौत से घबराते हैं। अब जरा जिक्र हो जाए इन फिल्मों का जिनकी कहानियां कादिर खान ने लिखी। फिल्म अग्निपथ 1990 की रिलीज होने वाली इंडियन क्राइम ड्रामा थी, जिसके हिदायतकार मुकुल आनंद थे और अमिताभ बच्चन इसके हीरो थे। सांप और न्योले का लड़ाई में सांप मरता है, कंचा सांप तो मर गया। इस फिल्म के प्रोड्यूसर आश जौहर थे। इस फिल्म का नाम एक नज़्म से लिया गया था जिसका उन्वान था अग्निपथ, और इसे लिखा था अमिताभ बच्चन के वालिद हरी दानिश राय बच्चन ने। फिल्म के आगाज में ही इस नज़्म को पढ़ा जाता है और पूरी फिल्म ही इस नज़्म की थीम पर मबनी है। ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर तो कोई खास मकाम हासिल न कर सकी, मगर उसे पजीराई जरूर मिली। दूसरी फिल्म देश प्रेमी थी जो 1982 में रिलीज हुई और उसके हिदायतकार मनमोहन देसाई थे। इस फिल्म को एक तो मोहम्मद रफ़ी से मंसूब किया गया जिन्होंने इस फिल्म काटा टल सांग गा था, और दूसरे अदाकार आतम कुमार से, क्योंकि दोनों ही का इंतकाल इस फिल्म की रिलीज से 2 साल कबल हो गया था। इस फिल्म में अजीम म्यूजिक डायरेक्टर लक्ष्मीकांत ने एक गाना भी गाया था, लेकिन ये एक औसत दर्जे की फिल्म साबित हुई, और बावजूद उसके कि इसके हीरो अमिताभ बच्चन थे और हिदायतकार मनमोहन देसाई थे, फिर भी नाक़िदीन और फिल्म बैनों ने इसे पजीराई नहीं बख्शी। तीसरी फिल्म थी ओ 50-50, जिसके अदाकारों में राजेश खन्ना, कादिर खान और रंजीत शामिल थे। ये फिल्म 1984 में रिलीज हुई और उसकी हीरोइन टैना मुनीम और डायरेक्टर फिल्म सितार का जौल के वालिद शोमो मुखर्जी थे। कादिर खान की चौथी बहैसियत कहानी नवीस फिल्म थी गंगा जमुना सरस्वती, जिसके अदाकारों में शामिल थे अमिताभ बच्चन, मिथुन चक्रवर्ती और अमरीश पुरी। ये फिल्म 1988 में रिलीज हुई। इस एडवेंचर फिल्म के हिदायतकार मनमोहन देसाई थे। पांचवीं फिल्म थी अंदर अजीत, जिसके अदाकारों में अमिताभ बच्चन, कादिर खान और माधुरी शामिल थे, और ये रिलीज हुई थी 1991 में, और उसके हिदायतकार के वी राजू थे। दीगर अदाकारों में शामिल थे कुमार गुरु, सदाशिव, उमरा परकार और सईद जाफरी, जबकि इस फिल्म की हीरोइन जे परादे थी। छठी फिल्म ऊ कातिलों के कातिल थी, जिसके अदाकारों में शामिल थे शक्ति कपूर, धर्मेंद्र और ऋषि कपूर। 1981 में रिलीज होने वाली ये फिल्म एक्शन थ्रिलर थी, जबकि इसकी हिदायत की जिम्मेदारी अर्जुन और अनिल निगविरानी पर थी। फिल्म की मौसीकी कल्याण जी आनंदुजा ने तरतीब दी थी और ये बॉक्स ऑफिस पर हिट साबित हुई। सातवीं फिल्म थी लावारिस, जिसके नुमायां अदाकारों में अमिताभ बच्चन, श्री राम लागू, अमजद खान, जीनत अमान और सतेंद्र कपूर। ये 1981 की ब्लॉकबस्टर फिल्म करार पाई, जिसके डायरेक्टर प्रकाश मोहरा थे। और मेरे अंगने में तुम्हारा क्या काम है। इस फिल्म का गाना ओ मेरे अंगने में तुम्हारा क्या काम है एक तरह का हाउस होल्ड गाना था, जिसे पहले नौजवान गुलकारा उल्का आगिंक ने और दूसरी बार फिल्म में अमिताभ बच्चन ने गाया था। इस गाने के लिए अलका आगिंक को फिल्म फेयर अवार्ड के लिए नामजद किया गया और कैटेगरी थी बेहतरीन प्लेबैक सिंगर की। इस गाने में छोटी मोटी दुबली पुतली बीवियों का मिजाहिया अंदाज में तज़किरा किया गया है। कादिर खान की लिखी 8वीं फिल्म थी ए महाचूर, जिसके फनकारों में शामिल थे राजेश के ने, हारूना ईरानी, नीतू सिंह और प्रेम चोपड़ा। ये एक्शन फिल्म बनी थी 1976 में और उसके हिदायतकार नरेंद्र बेदी थे। फिल्म के गाने लिखे थे आनंद बख्शी ने, जबकि मौसीकी SD बर्मन ने तरतीब दी थी। फिल्म भी बॉक्स ऑफिस पर बहुत हिट साबित हुई। उनकी लिखी हुई नवीं फिल्म थी महागुरु, जिसमें अदाकारी के जौहर दिखाए थे। इस फिल्म की कहानी लिखने में कादिर खान के साथ थे ज्ञान देवागिनीहोत्री, जबकि इसके डायरेक्टर SS रविचंद्रा थे। इस फिल्म के मुकालमे भी कादिर खान ने लिखे थे, जो बहुत मकबूल हुए। फिल्म में रजनीकांत के नए स्टाइल और अनोखे अंदाज को इस्तेमाल किया गया, क्योंकि उनकी 2 फिल्में अंधा कानून और गिंगवा बहुत कामयाब हुई थीं। कादिर खान की 10वीं फिल्म मुकद्दर का सिकंदर थी, जिसके अदाकारों में अमिताभ बच्चन, रेखा और खुद कादिर खान भी शामिल थे। ये 1978 में बनने वाली फिल्मों में बहुत बड़ी हिट फिल्म साबित हुई। इस फिल्म के फिल्मसाज और हिदायतकार प्रकाश मोहरा थे, जिसके दीगर इदारों में विनोद खन्ना, राखी और अमजद खान शामिल थे। दर हकीकत 1978 की 2 बड़ी फिल्मों उशोले और बॉबी के बाद ये सबसे बड़ी सरमाया कमाने वाली फिल्म साबित हुई। इस फिल्म के मुख्तलिफ शोबों में फिल्म फेयर अवार्ड्स की नामजदगियां तो हुईं, मगर इसे कोई अवार्ड ना मिल सका। गियर हु फिल्म थी सतुई पे सतुआ, जिसके लीड रोल में थे अमिताभ बच्चन, हेमा मालिनी, अमजद खान और शक्ति कपूर। कादिर खान की बार हु फिल्म ऊ शक्का थी, जिसके अदाकारों में शामिल थे सतेंद्र कपूर, जितेंद्र और हेलन।
اس فلم کی کہانی لکھنے میں قادر خان کی معاونت شیام رالہن نے کی تھی اور کے شکلن اس کے ہدایت کار تھے۔ یہ فلم 1981 میں ریلیز ہوئی تھی۔ اس کی تریو فلم تھی وہ آرانہ، جس کے اداکاروں میں شامل تھے امیتابھ بچن، ارونا ایرانی، قادر خان، نیٹو سنگھ اور تنوجا۔ یہ بھی 1981 میں ریلیز ہوئی اور اس کے ہدایت کار تھے راکیش کمار امجد خان، جو ایک ولن کی شہرت کے حامل تھے، اور انہوں نے امیتابھ بچن کی تمام فلموں میں منفی رول ادا کیے، لیکن اس فلم میں ایک مثبت کردار میں نظر آئے۔ اس فلم کی ایک خوبی یہ تھی کہ اس کی موسیقی ترتیب دی تھی راجیش روشن نے۔ اس فلم کے 3 گانے مقبول عام ہوئے، جن میں چھو کر میرے من کو، تیرے جیسا آرے کہاں اور سارا زمانہ حسینوں کا دیوانہ شامل ہیں۔ قادر خان نے 300 سے زیادہ فلموں میں کام کیا، جبکہ 250 سے زیادہ فلموں کے سکرین پلے، ڈائلاگ اور کہانیاں بھی لکھیں۔ کئی سال تو ایسے ہیں جن میں انہوں نے 20 سے بھی زیادہ فلموں میں کام کیا۔ 1971 میں ان کی ایک ہی فلم بنی۔ اسی طرح 1973 میں ایک فلم تھی داغ، جبکہ 1974 میں ان کی 5 فلمیں منظر عام پر آئیں، جن میں گپت گیان، بے نام گونج اور دل دیوانہ شامل ہیں۔ 1975 میں بھی ایک فلم آئی، اناڑی، جس کے بعد تو جیسے قادر خان پر فلمیں برسنے لگیں، لہذا 1976 میں ان کی 5 فلمیں ریلیز ہوئیں، جن میں نور الہی، زمانے سے پوچھو، مہاچور دالت اور بیراگ۔ 1977 میں 7 فلمیں نمائش کے لیے پیش ہوئیں، جن میں شامل تھیں ہنٹر والی، خون پسینہ، چھیلیا، بابو، مکتی پرورش، چور سپاہی، اور اگر 1978 میں پھر 5 فلمیں ریلیز ہوئیں، اتیاچار، بھولا بھالا، مقدر کا سکندر، شالیمار، کلی نمبر 1۔ 1979 میں ان کی 3 فلمیں سامنے آئیں، جن میں مسٹر نٹور لال، سہاگ اور ظلم کی پکار شامل تھیں۔ 1980 میں 11 فلمیں آئیں، جن میں شامل تھیں روم نمبر 203، دھن دولت 2 اور 25، لوٹ مار، جیوتی بنے، حوالہ، قربانی، انیس 20، بے رحم، جوالا مکھی، گنگا اور سورج اور عبداللہ۔ اگلے سال 1981 میں 15 فلمیں ریلیز ہوئیں، جن میں شامل تھیں صدقہ، کملی والے کا قسم، بھوانی کی بلندی، نصیب، آہستہ آہستہ، آرانہ، شقہ، شمع، 50-50، گہرا زخم، میری آواز، سنو، کالیا، زمانے کو دکھانا ہے، وقت کی دیوار اور راز۔ 1982 میں تو قادر خانون نے بالی ووڈ میں بہت سے لوگوں کو چونکا دیا، کیونکہ اس سال ان کی 14 فلمیں ریلیز ہوئیں، جن سے ستوئی پہ ستوا، وکیل بابو، تیسری آنکھ، دیس پریمی، سنم تیری قسم، بدلے کی آگ، راج محل، وقت وقت کی بات، سمراٹ، پیار میں سودا نہیں، مہندی رنگ لائے گی، لکشمی، جیو اور جینے دو اور فرض اور قانون شامل تھیں۔ 1983 میں پھر قدر خان کی 14 فلمیں نمائش کے لیے پیش ہوئیں، جن میں شامل تھیں سلام، محبت، منگل پانڈے، ہمت والا، مہمان، جانی دوست، وہ جو حسینہ، نوکر، بیوی کا، جسٹس چودھری، موالی، کلی راستے اور رشتہ، کراٹے، کیسے کیسے لوگ اور چور پولیس۔ 1984 نے پھر سارے سابقہ ریکارڈ توڑ ڈالے، جب قادر خان کی 22 فلمیں ریلیز ہوئیں، جن میں شامل تھیں محبت کا مسیحا، میری عدالت، انقلاب، تحفہ، گھر ایک مندر، مقصد، گنگوا، نیقدم، پاؤں کی زنجیر، شرارہ، شب قیدی، میرا فیصلہ، قانون، میری مٹھی میں، کامیاب، جینے نہیں دو نگاہ، کیپٹن، میری بد اور بدنام اور عقل مند۔ ملتے ہیں اگلی قسط میں، چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولے۔